बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मैं। नज़ारा रुख करते हैं खबरों का। ओकाड़ा शदीद धूप में तड़पती जख्मी बेंस के लिए रेस्क्यू 1112 बाइस रहमत बन गई। ओकाड़ा के नवाही गांव में टांग फ्रैक्चर होने वाली बेंस को रेस्क्यू 1112 ने बाफाजत सायादार मकाम पर मुंतकिल कर दिया। नवाही गांव 45 GD में एक बेंस हादसे के बायस टांग फ्रैक्चर होने की वजह से सड़क किनारे शदीद धूप में नीम बेहोश हालत में पड़ी थी। इत्तला मसूल होते ही रेस्क्यू 1112 की टीम फौरी तौर पर जाए वकुआ पर पहुंच गई और सूरत हाल का जायजा लेते हुए रेस्क्यू ऑपरेशन का आगाज़ किया। रेस्क्यू एहलकारों ने पेशा वराना महारत का मुजाहिरा करते हुए इलेक्ट्रिक विंच और दीगर रेस्क्यू इलाज की मदद से बेंस को नहायत एहतियात और महफूज अंदाज में सड़क से मुंतकिल करके करीबी सायादार मकाम पर पहुंचाया ताकि इसे शदीद गर्मी और धूप के मुज़र असरात से महफूज रखा जा सके। रेस्क्यू कार्रवाई के दौरान जानवरों को मज़ीद तकलीफ से बचाने के लिए तमाम ज़रूरी हिफाजती इक़दाम एहतियात किए गए। बाद अज़ां बेंस को मालिक के हवाले कर दिया गया ताकि इसे मुनासिब वेटनरी तिब्बी इमदाद फराहम की जा सके। खबर शामिल करते हैं गोडकी से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ DM लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर मथैलो गाँव जलाल चाचड़ के मकीन का सौतेले भाई के खिलाफ एहतजाज वाला मामला। हमारे वालिद मरहूम ने 7 बेटों को ज़मीन तकसीम करके दी थी। भाई बिला जवाज़ ज़मीन पर कब्जे का इल्ज़ाम आयद करके ब्लैकमेल कर रहा है। पीर बख्श सोमरो मीरपुर मथैलो के नवाही इलाके गाँव जलाल चाचड़ के मकीन पीर बख्श सोमरो ने सत्ती प्रेस क्लब मीरपुर मथैलो पहुँचकर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, हमारे वालिद मरहूम ने ज़िंदगी में अपने 7 बेटों को ज़मीन तकसीम कर दी थी। अब सौतेला भाई गुलाम कादर सोमरो बिला जवाज़ झूठा इल्ज़ाम आयद कर रहा है कि हमने ज़मीन पर कब्ज़ा किया है जिस पर कोई सदाकत नहीं है। वो हमें हमारे हिस्से की ज़मीन से रास्ता देने के लिए ब्लैकमेल करके हरासा कर रहा है। वो हमें अपने हिस्से की ज़मीन से रास्ता देने के लिए ब्लैकमेल करके हरासा कर रहा है, जो नाइंसाफ़ी है। उन्होंने मुतालबा करते हुए अपील की है कि इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। खबर शामिल करते हैं जलालपुर भटिया के। हमारे ब्यूरो चीफ अली रज़ा के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी भटिया मोहसिन इकबाल ढल्लू ने मरगनवाज क्लिनिक जलालपुर भटिया का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने क्लिनिक में फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात, अद्वियात की दस्तयाबी, सफाई के इंतजामात और मरीज़ों को दी जाने वाली खिदमात का तफसीली जायज़ा लिया। उन्होंने अमले की हाज़िरी और कारकर्दगी का भी मुआयना किया और हदायत की कि मरीज़ों को बरवक्त और मेयारी तिब्बी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। असिस्टेंट कमिश्नर ने मरीज़ों से मुलाकात करके इनसे फराहम की जाने वाली सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया और अवामी खिदमत के मेयार को मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया। हैरपुर में मुहर्रम उल हराम के दौरान सिक्योरिटी इंतजामात को मौसर बनाने के लिए पुलिस लाइन हैरपुर में लेडीज़ पुलिस एहलकारों और स्काउट के लिए खसूसी तरबीती सेशन का इनेकाद किया गया। तरबियत का मकसद मुहर्रम उल हराम के दौरान मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी, हजूम के इंतज़ाम और हंगामी सूरत हाल से निपटने की सलाहियतों को बेहतर बनाना था। इस मौके पर SSP हैरपुर अमीर सऊद मक्सी ने तरबीती सेशन में शिरकत की और लेडीज़ पुलिस स्काउट की तैयारियों का जायज़ा लिया। उन्होंने कहा, मुहर्रम उल हराम के दौरान अमन मान के क़याम के लिए तमाम एहलकारों को अपनी जिम्मेदारियां आसान तरीके से अंजाम देनी होंगी। तरबियत के दौरान शुरा को सिक्योरिटी ड्यूटी, अवामी रहनुमाई, हजूम को कंट्रोल करने और एमरजेंसी हालात में फौरी रद्द अमल से मुतल्लक मशक़ें भी कराई गई। इस मौके पर पुलिस अफसरान, लेडीज़ पुलिस एहलकारों और स्काउट की बड़ी तादाद मौजूद थी। खैरुनाबाद से खबर शामिल करते हैं। बढ़ती हुई महंगाई, पानी का बहरान, बिजली गैस की लोड शेडिंग, तलीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट और सीवरेज के मसाइल अवाम का मुकद्दर नहीं, हुक्मरानों का मसल्लत करदा अजाब है। अब वक्त आ गया है जालिम और अवाम दुश्मन हुक्मरानों का रास्ता रोका जाए। अगर अवाम बेलसूस नौजवान हुक्मरानों के रास्ते की दीवार नहीं बनेंगे तो ये जालिम अवाम को इसी तरह दबाते और मसाइल से दो चार करते रहेंगे। बजट में अवाम पर मजीद बोझ डाला गया, पेट्रोल की कीमत कम न की गई और अवाम को हकीकी मानों में रिलीफ ना दिया गया तो दमादम मस्त कलंदर हो सकता है। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हाफिज़ वहीद अहमद अमान ने कहा, खैरुनाबाद, फकीर वाली, फोटाबाज के अवाम को पीने का साफ़ पानी मैसर नहीं, सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, अवाम पर पेट्रोल बम गिराए जा रहे हैं, गरीब और मतवस्त गिराने महंगाई के बोझ तले दबे जा रहे हैं। पेट्रोल की कीमत में 150 रुपये का टैक्स लगाया जाता है और कोई पूछने वाला नहीं। मुल्क में चीनी और आटा माफिया मुसलत हैं, उसाज़ा मुलाज़मीन और हज़ारों तलबा तलबात मसाइल से दो चार हैं। ऐसे में निज़ाम नहीं चल सकता। जमीयत उलमा इस्लाम खुदा की ज़मीन पर खुदा के निज़ाम को अमली नफाज के लिए जद्दोजहद कर रही है। खबर शामिल करते हैं हाफिज़ाबाद से। हमारे 19 के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिज़ाबाद थाना सिटी पुलिस की बर वक्त कार्रवाई। फैमिली पार्क में शहरी पर तशद्दुद करने वाले 5 मुलज़मान गिरफ्तार। DPO कामरान हमीद ने वाक़े का फौरी नोटिस लेते हुए गिरफ्तारी के अहकाम जारी किए। मुतासरा शहरी के मामू की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। DPO का कहना था कि कानून को हाथ में लेने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। हाफिज़ाबाद में थाना सिटी
पुलिस ने फौरी एक्शन लेते हुए फैमिली पार्क में शहरी पर तशद्दुद के वाक़े में मुलविस 5 मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार ने गुज़िश्ता रात फैमिली पार्क सिटी में एक शहरी पर हाथ उठाया था। DPO कामरान हमीद ने वाक़े का नोटिस लेते हुए मुलज़मान की गिरफ्तारी के अहकाम जारी कर दिए थे। मुतासर शहरी के मामूं की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई शुरू कर दी गई। DPO कामरान हमीद का कहना है कानून शिकनी करने वाले नासर के साथ आनी हाथों से निपटा जाएगा और किसी को शहरियों के जान माल से खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पुलिस के मुताबिक बाकी मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। खबर शामिल करते हैं हानबेला से। एक दरिंदा सिफ्त कासम खान गोपांग ने साबिका शोहर से तलाक दिलवा कर हवा की बेटी की 2 साल तक निकाह का जायजा देकर अपनी हवस का निशाना बनाता रहा और घर का जितना भी जमा पूंजी थी वो भी हड़प कर गया। इसी असना में बगैर निकाह के बेटी भी पैदा हो गई। तफसीलात के मुताबिक हानबेला की रहायशी ससी माई ने मीडिया को अपना वीडियो बयान देते हुए बताया कि कुछ अर्सा पहले जालम पीर के इलाके मोजा पई आहना के कासम खान गोपांग ने मेरा हंसता मुस्कुराता घर उजाड़ कर रख दिया। अपने साथी बिट्टू खान के साथ मिलकर मुझे साबिका शोहर मोहम्मद अली से तलाक दिलवाई और कहा कि मैं अपने घर वालों को राज़ी करके तुम्हारे साथ निकाह कर लूँगा। मैं रोज़ाना रोती चीखती चलाती रही, बल्कि अपने अजीज़ रिश्तेदारों को भी कहा कि इसी असना में मुझे हमल हो गया। मैं अपनी माँ को लेकर इसके घर गई और इसने कहा कि 2 माह के अंदर अंदर निकाह कर लूँगा। बच्ची की पैदाइश हुई और अब मेरी बेटी 1 साल की है। अब ना तो निकाह करता है और ना ही बच्ची को अपनाता है। अब मैं माशरे में किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रही। बेशक कासम खान और मेरी बच्ची का DNA टेस्ट कराया जाए। अब मैं बच्ची को किस बाप का नाम दूँ? कासम गोपांग ने मुझे निकाह का जायजा देकर 2 साल तक मुसलसल मेरे साथ हरामकारी करता रहा है। मैं रोई गिड़गिड़ाई तो उन्होंने मुझे डंडों सोटों से तशद्दुद किया। ननकाना साहब से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शाहिद इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक DHQ अस्पताल ननकाना साहब में कैथ लैब की मंजूरी। दिल के मरीजों के लिए बड़ी खुशखबरी। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल ननकाना साहब में जदीद कैथ लैब के क़याम की मंजूरी दे दी गई, जिसे ज़िला भर के दिल के मरीजों के लिए एक तारीखी और इनकलाबी पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। इस अहम सहूलत की फराहमी से न सिर्फ हज़ारों मरीजों को बर वक्त और मेयारी तिब्बी खिदमात से मैसर आएंगी, बल्कि इन्हें इलाज के लिए लाहौर, फैसलाबाद और दीगर बड़े शहरों के महंगे और तवील सफ़र से भी निजात मिलेगी। मेडिकल सुपरिटेंडेंट DHQ अस्पताल ननकाना साहब डॉक्टर राना इफ्तिखार माहिउद्दीन ने बताया कि महकमा सेहत पंजाब ने अस्पताल में कैथ लैब के क़याम की बाकायदा मंजूरी दे दी है। कैथ लैब की दस्तयाबी के बाद दिल के मरीजों को एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी और स्टनिंग जैसी जदीद तशखीसी और इलाजी सहूलियात मकामी सतह पर फराहम की जा सकेंगी। उन्होंने कहा कि माजी में कार्डिक अमराज में मुब्तला मरीजों को तशखीस और इलाज के लिए फैसलाबाद या लाहौर के अस्पतालों में रेफ़र करना पड़ता था, जिसके बायस मरीजों के लाना को माली सफरी और ज़हनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। बाज़ औक़ात हंगामी सूरत हाल में ताहीर मरीज़ के लिए जानलेवा भी साबित हो सकती थी। डॉक्टर राना इफ्तिखार माहिउद्दीन ने कहा कि कैथ लैब के क़याम से न सिर्फ ननकाना साहब बल्कि गिरदनवाह की इस्लाह के शहरी भी मुस्तफ़ीद होंगे। इस जदीद सहूलत की बदौलत दिल के मरीजों को बर वक्त तशखीस और फौरी इलाज में असर आएगा, जिससे कीमती जानें बचाने में मदद मिलेगी और सेहत की सहूलियात का मेयार मज़ीद बेहतर होगा। हैदराबाद के इलाके कासमाबाद के कादर नगर में शादी की तकरीब के बाद रात का बचा हुआ खाना खाने से 60 से ज़ायद अफराद बेहोश हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासर अफराद में बच्चे, खवातीन और मर्द शामिल हैं, जो खाना खाने के कुछ ही देर बाद अचानक बीमार हो गए। मुतअद्दिद अफराद की हालत गैर होने के बाद इन्हें तालका अस्पताल कासमाबाद मुंतकिल किया गया, जहाँ डॉक्टरों ने हंगामी तौर पर तिब्बी इमदाद फराहम की। वाक़े के बाद DHO हैदराबाद भी अस्पताल पहुँच गए और मुतासरीन की सेहत से मुताल्लिक़ सूरत हाल का जायज़ा लिया। महकमा सेहत की इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक रात का बचा हुआ कस्टर्ड मुमकिन तौर पर जहरीला हो गया था, जिसके इस्तेमाल से इलाके के रहायशी फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए। हैदराबाद नीला पुल की रहायशी आसिया बीबी अपने शोहर समेत 3 अफराद की मुबैना ज़ियादतियों के खिलाफ अदालत पहुँच गई। इंसाफ फराहम करने का मुतालबा। आसिया बीबी के मुताबिक इनके शोहर एहतशाम मज़हर भांजी को मुबैना ज़्यादती का निशाना बनाया गया, जिसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया गया। उन्होंने इल्ज़ाम किया कि मुकदमा दर्ज होने के बाद एहतशाम मज़हर, इसके दोस्त शाहजेब और इसकी बहन मोमो ने पुलिस की मदद से इन्हें हरासा करना शुरू कर दिया। मुतासरा खातून के मुताबिक मुलज़मान इनके घर आए और 5,15,000 रुपये ले गए, जबकि कहा गया कि पंजाब पुलिस इन्हें गिरफ्तार करने आई है। आसिया बीबी का कहना था कि बाद हटरी पुलिस इन्हें अपने साथ ले गई और गैर कानूनी तौर पर थाने में रखा गया, जहां मजीद रकम का मुतालबा किया गया। उन्होंने मजीद इल्ज़ाम लगाया कि बाद में ज़बरदस्ती इनके अकाउंट से 3.5 लाख रुपए भी निकलवा लिए गए। आसिया बीबी के मुताबिक और वो अपने मामले की गवाही देने के लिए SSP ऑफिस भी गई, ताहम वहाँ कोई ऑफिसर मौजूद ना था।
خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈائریکٹر FIA ملتان زون کی ہدایت پر انسانی اسمگلرز کے گرد گرا تنگ کر دیا گیا۔ عطاء الرحمان ڈائریکٹر FIA ملتان زون کے حکم پر انسانی اسمگلر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ FIA سرکل بہاولپور کی بڑی انسانی اسمگلنگ میں ملوث محمد ساجد خان کو سادہ لوگوں سے رقم ہتھیاتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ ملزم ساجد خان کے قبضہ سے مختلف لوگوں کے پاسپورٹس برآمد کر کے مقدمہ نمبر رجسٹرڈ کیا گیا۔ ملزم ساجد خان کے خلاف تھانہ FIA سرکل بہاولپور میں پہلے بھی مقدمہ اور مختلف انکوائری زیر سماعت ہیں۔ دوران تفتیش ملزم مذکورہ نے اعتراف کیا کہ وہ کئی سالوں سے انسانی اسمگلنگ کے مکروہ دھندے میں ملوث ہے اور اس غیر قانونی اور مکروہ دھندے میں اس کے ساتھ جنوبی پنجاب کے بے شمار ایجنٹس شامل ہیں۔ ڈائریکٹر کی کوششوں سے انسانی اسمگلنگ میں ملوث اس گروہ کے بے نقاب کرنے میں FIA سرکل بہاولپور اور محنتی سب انسپکٹر مسرت ایوب نے ناصر جاٹ، اسسٹنٹ سب انسپکٹر حافظ عثمان FC کے ہمراہ بہادری سے کامیاب ریڈ کر کے اس انسانی اسمگلر گروہ کو گرفتار کیا۔ کرتے ہیں لودھراں کا ہمارے نمائندے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھراں غلام مرتضیٰ پڑیار کی رپورٹ کے مطابق انتظامیہ محرم الحرام کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے تیار۔ محرم الحرام کے پرامن انعقاد کے لیے تمام محکموں کو ٹاسک دے دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کی زیر صدارت ضلعی افسران کا اجلاس منعقد ہوا۔ مجالس، جلوس، روٹس پر سہولیات کی فراہمی اور دیگر انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ محرم الحرام انتظامات، صفائی، اسٹریٹ لائٹس اور نکاسیاب بہتر بنانے کی ہدایت۔ افسران کو کنٹینجنسی پلان شیئر کرنے کے احکامات جاری۔ محرم الحرام کے دوران عزاداران کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ محمد اشرف نے کہا مجالس، جلوسوں کے منتظمین مقررات اور ضابطہ اخلاق کی پابندی یقینی بنائیں۔ سیکورٹی معاملات پر انتظامیہ کے ساتھ مکمل تعاون کیا جائے۔ ہیلتھ، ستھرا پنجاب ایجنسی، میونسپل کمیٹیاں، واسا، ٹریفک پولیس اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ مجالس، جلوس منتظمین سے رابطوں میں رہا جائے۔ ہیٹ ویو سے بچاؤ کے لیے تمام تر اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ امن و امان کے قیام کے لیے رضاکاروں کی خدمات بھی لی جائیں گی۔ عزاداراؤں کے لیے سبیلوں کے انعقاد کو بھی ممکن بنایا جائے۔ کنٹرول روم میں تمام متعلقہ محکموں کا سٹاف الرٹ رہنا چاہیے۔ مامو کانجن کے نواحی گاؤں 494 لال ترہانہ گورنمنٹ بوائز ہائی سیکنڈری اسکول کے گیٹ کے ساتھ لوکل گورنمنٹ کی طرف سے لگایا گیا فلٹر خرابی کے باعث مرمت اور دیکھ بھال نہ کرنے سے نکارہ ہو گیا، جس کا صاف پانی پینے سے اسکول میں زیر تعلیم طالب علم اور رہائشی محروم ہو گئے۔ شاہد اقبال کھچی کے مطابق مامو کانجن کے نواحی گاؤں 494 لال ترہانہ گورنمنٹ بوائز ہائی سیکنڈری اسکول کے مین گیٹ کے ساتھ لگایا گیا فلٹر پلانٹ بدحالی کا شکار ڈینگی کی اماج کا بن گیا۔ صاف پانی کی جگہ مضر صحت پانی کی فراہمی سے مختلف اقسام کی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ، جبکہ اسکول میں زیر تعلیم طالب علم پانی پینے سے محروم۔ صاف پانی کے فلٹر لگانے پر گورنمنٹ کے لاکھوں روپے لگا کر اس کو لاوارث کر کے چھوڑ دیا گیا، جو کہ عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ اور خرابی کا شکار ہے، جس کی طرف کسی بھی لوکل گورنمنٹ کے آفیسر کا غور نہ ہوا۔ اس سے قبل کئی دفعہ اس فلٹر کی درستگی اور صاف پانی کی فراہمی کو چلانے کے لیے گیا، مگر کسی کے کان میں جوں تک نہ رینگی۔ متعلقہ رہائشیوں کی طرف سے صاف پانی کا نامیسر ہونا ایک سوالیہ نشان ہے۔ بڑھتی ہوئی گرمی کے پیش نظر اسکول میں زیر تعلیم بچوں کو اپنے اپنے گھروں سے پانی لانا پڑتا ہے، مگر تاحال فلٹر کی مرمت اور اس کی فعالی کا کوئی حل نہ نکل سکا۔ ایسی کئی سہولیات عوامی فلاح کے لیے لگائی گئی، مگر پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکی۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد سہیل اختر سہیرا نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیک سنگھ، ہلاک اللہ تارڑ اور ڈپٹی کمشنر محمد عمر عباس کے ہمراہ کمالیہ میں محرم الحرام کے مرکزی جلوس کے روٹس کا دورہ کیا اور سیکورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ دورے کے دوران RPO نے جلوس کے روٹ پر نصب CCTV کیمروں، مانیٹرنگ سسٹم، داخلی خارجی راستوں، پارکنگ پوائنٹ، واک تھرو گیٹ، چھتوں کی کلیئرنس اور دیگر حفاظتی اقدامات کا معائنہ کیا، جبکہ متعلقہ افسران نے انہیں سیکورٹی پلان اور انتظامی امور کے حوالے سے بریفنگ دی۔ RPO سہیل اختر سکھیرا نے ہدایت کی ہے کہ محرم الحرام کے دوران سیکورٹی کے تمام انتظامات مکمل اور مؤثر رکھے جائیں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تمام ادارے ہمہ وقت الرٹ رہیں۔ انہوں نے بین المسالک ہم آہنگی، امن و امان کے قیام اور عوام کے جان مال کے تحفظ کو اولین ترجیح قرار دیا۔ DPO ٹوبہ ٹیک سنگھ ہلاک اللہ تارڑ نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ مرکزی جلوس کی سیکورٹی کے لیے جامع اور مؤثر پلان ترتیب دیا گیا ہے، جس کے تحت اضافی نفری کی تعیناتی، CCTV مانیٹرنگ، واک تھرو گیٹس اور سرچ اینڈ سویپ آپریشن کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ RPO فیصل آباد نے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ محرم الحرام کے دوران امن و امان اور فول پروف سیکورٹی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ تحصیل کنجا سے جہاں منگوال اور گردنواہ کی عوام کے لیے بڑی خوشخبری، لودھی میڈیکل ہیلتھ سینٹر نئے اور جدید مقام پر منتقل۔
اب بہترین علاج آپ کے اپنے شہر میں۔ عوام کے لیے بڑی خوشخبری، لودھی میڈیکل ہیلتھ سینٹر کی حسنین پلازا منتقلی۔ نامور ڈاکٹر کی خدمات کے ساتھ سستا اور معیاری علاج اب آپ کے گھر کی دہلیز پر۔ بڑی خوشخبری، منگوال میں لودھی میڈیکل ہیلتھ سینٹر کا نئے عزم کے ساتھ آغاز۔ بڑے شہروں جیسا علاج اب آپ کے علاقے میں دستیاب۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں تحصیل گنجا سے ہمارے نمائندے محمد ثناء اللہ مٹو کی اس رپورٹ میں۔ منگوال غربی کسی بھی معاشرے کی بقا اور خوشحالی کا دار و مدار وہاں کے شہریوں کی صحت اور محفوظ زندگی پر ہوتا ہے۔ منگوال اور گرد و نواح کے عوام کو صحت کی معیاری اور سستی سہولیات فراہم کرنے کے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے معروف طبی ادارہ لودھی میڈیکل سینٹر کو سرگودا روڈ منگوال غربی پر واقع جدید ترین حسین پلازا میں اور آمبر الیکٹرانکس کے قریب منتقل کر دیا گیا۔ 1 جون سے نئے اور وسیع تر مقام پر دکھی انسانیت کی خدمت کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، جس کا مقصد صرف علاج معالجہ نہیں بلکہ قیمتی انسانوں جانوں کا تحفظ اور شہریوں کی بیماریوں کے خوف سے نجات دلانا ہے۔ موجودہ دور میں جہاں مہنگائی کے باعث غریب اور مستحق طبقے کے لیے برانڈ کے ہسپتالوں کا رخ کرنا محال ہو چکا ہے، لودھی میڈیکل سینٹر نے عوامی مفادات کو مقام رکھتے ہوئے اس نئے مرکز کو تمام بنیادی اور جدید سہولیات سے آراستہ کیا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہمارا مقصد منافع کمانا نہیں، مریضوں کو ان کی دہلیز پر شفا کا سامان فراہم کرنا ہے۔ مردانہ اور زنانہ وارڈ کی علیحدگی، خواتین مریضوں کے آرام دہ پردے کا تقدس کا خاص خیال رکھتے ہوئے مکمل طور پر علیحدہ وارڈ کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ حادثہ یا اچانک طبیعت خراب ہونے کی صورت میں قیمتی زندگیوں کو بچانے کے لیے ایمرجنسی وارڈ کو بر وقت الرٹ رکھا گیا ہے۔ دل کے امراض کی بر وقت تشخیص کے لیے جدید ترین مشینری نصب کی گئی ہے تاکہ کسی بھی بڑے نقصان سے پہلے مریض کو طبی امداد دی جا سکے۔ مریضوں اور ان کے لاحقین کو ادویات کی تلاش میں باہر بھٹکنا نہیں پڑے گا، اس لیے ہسپتال کے اندر ہی مستند اور معیاری ادویات کی بر وقت دستیابی یقینی بنائی گئی ہے۔ منگوال کے عوام کو بڑے شہروں کے چکر اور بھاری فیسوں سے بچانے کے لیے پاکستان کے نامور ہسپتالوں سے وابستہ ڈاکٹرز کو اس سینٹر کا حصہ بنایا گیا ہے۔ ڈاکٹر محمد اویس چیسٹ اسپیشلسٹ، میجر شبیر شریف ہسپتال کنجا سے وابستہ پھیپھڑوں، سانس اور چھاتی کے امراض کے نامور ماہر ڈاکٹر محمد اویس ہر سوموار، منگل اور بدھ کو دوپہر 2 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک لودھی میڈیکل سینٹر میں مریضوں کے سکریننگ اور علاج کے لیے موجود ہوں گے۔ ان کی آمد سے علاقہ میں سانس اور دمے کے مریضوں کو علاج کی بہترین سہولت میسر آئے گی۔ انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سرشار ڈاکٹر علی گوہر لودھی روزانہ صبح 10 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک 12 گھنٹے مسلسل ہسپتال میں موجود رہیں گے تاکہ آنے والے مریضوں کو تسلی بخش وقت دیا جا سکے اور ان کی صحت کا مکمل تحفظ کیا جا سکے۔ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر محمد اویس ہے۔ میں ایز اے کنسلٹنٹ پلمونالوجسٹ میجر شبیر شریف ہاسپٹل THQ پنجاب میں اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں۔ اب سے ہم انشاءاللہ منگوال غربی لودھی میڈیکل کمپلیکس میں سوموار، منگل، بدھ دوپہر 2 سے 5 بجے تک انشاءاللہ بیٹھا کریں گے۔ آپ میں سے بھی جن مریضوں کو دمہ، دائمی کھانسی، TB، بلغم میں خون کا آنا، پھیپھڑوں کی جھلی میں پانی کا پڑ جانا یا پھیپھڑوں کے حوالے سے کسی قسم کی بیماری کا سامنا ہے تو دیے گئے اوقات کار میں لودھی میڈیکل سینٹر منگوال غربی میں تشریف لا کر ہم سے علاج کروا سکتے ہیں۔ لودھی میڈیکل سینٹر منگوال غربی کی انتظامیہ اس مخلصانہ اور عوامی ہمدردی پر مبنی اقدامات کو علاقے کے سیاسی، سماجی اور عوامی حلقوں نے زبردست الفاظ میں سراہا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سرگودا روڈ منگوال غربی پر حسین پلازا جیسے مرکزی مقام پر اس ہیلتھ سینٹر کا قیام ایک نعمت سے کم نہیں، جہاں غریب مریضوں کو سستا اور معیاری علاج نصیب ہوگا۔ انتظامیہ نے عزم کا اظہار کیا کہ وہ عوام کی صحت اور زندگی کے تحفظ کے اس مقصد مشن کو ہمیشہ اپنی اولین ترجیح رکھیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔